आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल से शुरू होने वाले 4 रियासतों के अपने दौरे में 70,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के कई प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे और मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने अहम और उभरती हुई टेक्नोलॉजियों के शोबे में ताउन को आगे बढ़ाने की खातिर अमरीका के अंडर सेक्रेटरी जेफरी कैसलर के साथ मीटिंग की। वजीर आजम ने मुजाहिद आजादी विनायक दामोदर सावरकर को उनके यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया है। महाराष्ट्र के कई जिलों में बारिश होने से रोजमर्रा के मामूलात मुतासिर हैं। मौसमियात महकमे ने 4 जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। स्पेस एक्स का स्टारशिप मिशन रॉकेट फटने की वजह से तीसरी मर्तबा नाकाम हो गया है। और पेरिस में फ्रेंच ओपन टेनिस में आज कार्लोस अल्कराज, ईगा स्वियातेक और आरियाना सबालिन्का दूसरे राउंड में खेल रहे हैं। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल से सिक्किम, मगरबी बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश के 2 दिन के दौरे पर रहेंगे। सिक्किम के अपने दौरे में वजीर आजम एक प्रोग्राम में शिरकत करेंगे जिसका मौजू है सिक्किम के 50 साल पेशरफ्त और मकासद, फितरत और तरक्की। जनाब मोदी रियासत में कई तरक्याती प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रखेंगे और इफ्तिताह करेंगे। वो इस मौके पर वहां मौजूद लोगों से खिताब भी करेंगे। बाद में जनाब मोदी मगरबी बंगाल जाएंगे, जहां वो अलीपुरद्वार और कूच बिहार जिलों में सिटी गैस तकसीमकारी प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद रखेंगे। इसके बाद वजीर आजम बिहार जाएंगे और पटना हवाई अड्डे की नई टर्मिनल इमारत का इफ्तिताह करेंगे। अगले रोज जनाब मोदी कराकट में 48,520 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के कई तरक्याती प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगे, संगे बुनियाद रखेंगे और मुल्क के नाम वक्फ करेंगे। वजीर आजम एक अवामी तकरीब से भी खिताब करेंगे। जनाब मोदी बाद में उत्तर प्रदेश जाएंगे और कानपुर नगर में तकरीबन 20,900 करोड़ रुपए मालियत के कई तरक्याती प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रखेंगे और इफ्तिताह करेंगे। वो एक अवामी तकरीब से खिताब भी करेंगे। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने आज अमरीका के अंडर सेक्रेटरी जेफरी कैसलर से मुलाकात की, जिसका मकसद अहम और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज के सिलसिले में ताउन को फरोग देना है। दोनों रहनुमाओं ने तकनीकी और तिजारती इश्तराक को मुस्तहकम करने के लिए भारत अमरीका कलीदी तिजारती मुज़ाकरात का जल्द इनेकाद कराने पर भी बातचीत की। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज मुजाहिद आजादी विनायक दामोदर सावरकर के यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया है। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर वजीर आजम मोदी ने कहा कि सावरकर भारत माता के एक सच्चे सपूत थे और बरतानवी हुकूमत की सख्त तरीन अजियतें भी मादरे वतन के तईं उनके जज्बे को कमजोर न कर सकीं। जनाब मोदी ने मजीद कहा कि मुल्क उनकी गैर मामूली शुजाअत और आजादी की तहरीक के लिए उनकी जद्दोजहद को कभी नहीं भुला सकता। सावरकर जी का व्यक्तित्व विशेषताओं से भरा, शस्त्र और शास्त्र दोनों के उपासक, संवेदनशील कवि होने के साथ साथ ये साहसिक क्रांतिकारी भी थे। यह वीर सावरकर ये थे जिन्होंने निर्भीक होकर लिखा कि 1857 में जो कुछ भी हुआ वो कोई विद्रोह नहीं था, बल्कि आजादी की पहली लड़ाई थी। जेडीयू के मेंबर पार्लियामेंट संजय झा की क़यादत में कुल जमाती पार्लिमानी वफ्द ऑपरेशन सिंदूर के ताल्लुक से भारत के सिफारती राब्ते के हिस्से के तौर पर आज इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता पहुंच गया है। ये वफ्द पाकिस्तान की शय पर होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के आलमी राब्ते के तहत अब तक जापान, जनूबी कोरिया और सिंगापुर का दौरा कर चुका है। वफ्द ने बैन पार्लिमानी इश्तराक से मुतालिक कमेटी के वाइस चेयरपर्सन मोहम्मद हुसैन फजलुल्लाह और इंडोनेशिया भारत पार्लिमानी फ्रेंडशिप ग्रुप के चेयरपर्सन मोहम्मद रफीकी से मुलाकात की और उन्हें दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के पुख्ता अज़्म के ताल्लुक से जानकारी दी। इंडोनेशिया के रहनुमाओं ने कहा कि वो दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं और मसाइल के हल के लिए बातचीत का रास्ता इख्तियार करने में यकीन रखते हैं। उन्होंने दहशतगर्दी को बिल्कुल बर्दाश्त न करने के भारत के मौक़िफ़ की हिमायत की। इधर शिवसेना के मेंबर पार्लियामेंट श्रीकांत शिंदे की क़यादत में एक और कसीर जमाती वफ्द कांगो जमहूरिया का अपना दौरा मुकम्मल करने के बाद सियरा लियोन रवाना हो गया है। बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट रविशंकर प्रसाद की सरबराही में एक पार्लिमानी वफ्द रोम पहुंच गया है। पनामा में कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट शशि थरूर की क़यादत में सभी पार्टियों के वफ्द ने पनामा असेंबली के सदर के साथ मीटिंग की।
اس میٹنگ کے دوران جناب تھرور نے کہا کہ بھارت کو جنگ شروع کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن یہ محسوس کیا گیا کہ دہشت گردانہ واقعے کے تناظر میں کارروائی ضرور ہونی چاہیے۔ It was an action of retribution, not the first salvo in a long war. We just wanted to send a clear message to the terrorists. We conducted the strikes at night between 1:05 and 1:30 in the middle of the night, so there would be very few civilians around at that time. Second, we refused to touch any government facilities, even any Pakistani military facilities and any civilian facilities, only known terrorist bases. ادھر جنوبی افریقہ میں NCP شرد پوار کی لیڈر سپریا سولے کی قیادت میں کل جماعتی وفد نے سرحد پار سے پھیلنے والی دہشت گردی کو بالکل برداشت نہ کرنے کی بھارت کی پالیسی کو اجاگر کیا۔ وفد کے ارکان نے اس بات سے مطلع کیا کہ بھارتی فوج نے آپریشن سندور کے تحت جو جوابی کارروائی کی وہ درستگی اور اچوک انداز سے متوازن طریقے پر کی گئی، جس سے کشیدگی کو طول دیے بغیر دہشت گردی سے نمٹنے کے بھارت کے عہد کی عکاسی ہوتی ہے۔ جموں کشمیر میں شمالی ریلوے کے جموں ڈویژن کے آپریٹنگ اور کمرشل محکمے کے 200 سے زیادہ ملازمین کی آپریشن سندور کے دوران غیر معمولی خدمات کے تئیں ان کے پختہ عہد کے اعتراف میں ان کی عزت افزائی کی گئی۔ نازک گھڑی میں ان کی لگن، ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور ریل خدمات میں تسلسل برقرار رکھنے میں ان کا اہم رول اس کا ایک ثبوت ہے۔ جموں ڈویژن کے سینئر ڈویژنل کمرشل مینیجر اچت سنگل نے ریلویز کے زیر اہتمام ایک خصوصی پروگرام میں 209 ملازمین کو سرٹیفکیٹ پیش کیے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مہاراشٹر کے مختلف حصوں میں بارش کا سلسلہ بدستور جاری ہے، جبکہ کچھ حصوں میں بارش میں کمی آئی ہے۔ 2 روز تک مسلسل بارش کے بعد ممبئی اور اس سے متصل علاقوں میں آج صبح سے مطلع صاف ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے 4 اضلاع رتنا گیری، سندھو درگ، کولہاپور اور سانگلی کے لیے ریڈ الرٹ، جبکہ ریاست کے دیگر 8 اضلاع کے لیے اورنج الرٹ جاری کیا ہے۔ ساحلی ضلع سندھو درگ میں آج صبح سے بارش ہو رہی ہے۔ کل اکولا میں شدید بارش ہوئی، اس کے نتیجے میں مکانات، پھلوں کے باغات اور فصلوں کو نقصان پہنچا۔ NDRF کی ٹیم کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے رائے گڑھ ضلع کے مہاٹ پہنچ گئی ہے۔ IMD نے جلگاؤں، دھولے اور سندھو درگ میں گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ ایلن مسک کے اسپیس ایکس نے آج صبح اپنے بڑے راکٹ اسٹار شپ کو تیسری آزمائش کے لیے چھوڑا، لیکن اڑان کے کچھ ہی منٹ بعد تیسرا تجربہ بھی پہلے 2 تجربات کی طرح ناکام ہو گیا۔ راکٹ میں ایک بڑی خرابی آ گئی اور یہ پھٹ پڑا۔ کمپنی کے بانی ایلن مسک نے ایندھن کے رساؤ کو اس کا سبب بتایا ہے۔ یہ لگاتار تیسرا موقع ہے کہ جب اسٹار شپ پرواز کو آزمائش کے دوران خرابی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ کمپنی کی گزشتہ 2 آزمائشی پروازیں ایئر کرافٹ کے تباہ ہونے سے ناکام ہو گئی تھیں۔ آج کا تجربہ اسٹار شپ کی 9ویں آزمائشی پرواز تھی اور یہ سابقہ 2 کوششوں کے مقابلے آگے بڑھتے ہوئے کامیابی کے ساتھ مدار تک پہنچ گیا تھا۔ البتہ خلائی راکٹ کا پے لوڈ حصہ نہ کھلنے کی وجہ سے اسٹار لنک کے سیٹلائٹ اس سے باہر نہیں نکل سکے۔ فرینچ اوپن ٹینس میں آج پیرس کے رونالڈ گیروس میں کارلوس الکراز، ایگا سویتک اور آریانا سبالین کا دوسرے دور میں اپنے کھیل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ادھر IPL T20 کرکٹ میں کل رات رائل چیلنجرز بنگلورو نے میزبان لکھنؤ سپر جائنٹس کو 6 وکٹ سے ہرا دیا۔ RCB کو 228 رن کا نشانہ ملا تھا، جو اس نے 18 اوورز اور 4 گیندوں میں حاصل کر لیا۔ اس جیت کے ساتھ RCB پوائنٹس ٹیبل میں 2 سر فہرست ٹیموں میں شامل ہو گئی ہے اور پہلے کوالیفائر کے لیے اس نے اپنی جگہ پکی کر لی ہے، جس کے تحت کل اس کا مقابلہ پنجاب کنگ سے ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل سے شروع ہونے والے 4 ریاستوں کے اپنے دورے میں 70,000 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے کئی پروجیکٹوں کا افتتاح کریں گے اور ملک کے نام وقف کریں گے۔ خارجہ سیکرٹری وکرم مسری نے اہم اور ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیوں کے شعبے میں تعاون کو آگے بڑھانے کی خاطر امریکہ کے انڈر سیکرٹری جیفری کیسلر کے ساتھ میٹنگ کی۔ وزیر اعظم نے مجاہد آزادی ونائک دامودر ساورکر کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اور مہاراشٹر کے کئی ضلعوں میں بارش ہونے سے روزمرہ کے معمولات متاثر ہیں۔ موسمیات محکمے نے 4 ضلعوں کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔